Assalamu alaikum. Good afternoon. I would like to welcome you all on the online session of Transparency International Pakistan. I am Faria Fatma and associated with TI Pakistan's Climate Governance Integrity Program. ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान गुज़िश्ता कई दहाइयों से करप्शन के खात्मे के लिए काम कर रहा है और गुज़िश्ता 1 साल से ये इदारा मुल्क में क्लाइमेट गवर्नेंस की बेहतरी पर काम कर रहा है। इसके तहत मुल्क की क्लाइमेट पॉलिसीज़ को बेहतर बनाने के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमतों के साथ काम किया जा रहा है, जबकि कम्युनिटीज़ की सतह पर क्लाइमेट मिटिगेशन और एडाप्टेशन के हवाले से अवेयरनेस रेज़िंग और कैपेसिटी बिल्डिंग पर भी काम किया जा रहा है। आज का जो हमारा ऑनलाइन सेशन है वो ख़वातीन के आलमी दिन के हवाले से है और इसका मकसद है कि इस पहलू को हाईलाइट किया जाए कि क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए जो भी इक़दामात किए जाते हैं इनमें जेंडर लेंस को मद्देनज़र रखा जाए, चाहे वो पॉलिसी मेकिंग हो या पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन हो। इसमें मकामी ख़वातीन के मसाइल और जो भी उनकी ज़रूरियात हैं उन्हें मद्देनज़र रखा जाए और इस हवाले से जो भी डिसीजन मेकिंग हो इसमें ख़वातीन को भी शामिल किया जाए। इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ इस शोबे के माहिरीन मौजूद हैं। मैं सबसे पहले उनका तारुफ़ करवाना चाहूँगी। हमारे साथ मौजूद हैं काशिफ़ अली साहब जो कि एग्ज़ीक्यूटिव डायरेक्टर हैं ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान के। रहीमा अख्तर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। रहीमा काफ़ी इदारों के साथ मुंसलिक रह चुकी हैं और इस वक़्त वो वाटर एड पाकिस्तान के साथ बतौर जेंडर स्पेशलिस्ट काम कर रही हैं। साबिर हुसैन मेहर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वो सिंध क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क के सेक्रेटरी हैं, जबकि डीटीएमएस आंगन के अर्ली वार्निंग सिस्टम के इंचार्ज भी हैं। और इसके साथ हमारे साथ ज़ोफ़ीन इब्राहिम साहिबा मौजूद हैं। ज़ोफ़ीन जो हैं वो सीनियर जर्नलिस्ट हैं और कई नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स के साथ काम कर चुकी हैं। काफ़ी अरसे से वो क्लाइमेट चेंज और जेंडर पर लिख रही हैं। आप सब स्पीकर्स का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने अपना कीमती वक़्त निकाला और हमें जॉइन किया। मैं सवालात की तरफ आऊँगी। काशिफ़ साहब सबसे पहले मैं आपसे सवाल करना चाहूँगी कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान जो है वो मुल्क में क्लाइमेट गवर्नेंस में जो भी गैप्स हैं, गैप एरियाज़ हैं, उन पे काम कर रहा है। तो क्लाइमेट एक्शन में आप जेंडर और कम्युनिटीज़ की कितनी पार्टिसिपेशन देखते हैं? बहुत शुक्रिया फरिया। आई होप के यू कैन हियर मी। जी, जी, बिल्कुल आपकी आवाज़ आ रही है। सबसे पहले तो आई वुड लाइक टू टेक दिस अपॉर्चुनिटी टू थैंक आवर डिस्टिंग्विश्ड स्पीकर्स, मैडम ज़ोफ़ीन, रहीमा पवर साहबा, साबिर साहब, जिन्होंने अपना वी नो दैट दे हैड अ वेरी बिजी स्केड्यूल, बट थैंक यू फॉर टेकिंग आउट द टाइम टू जॉइन अस टुडे। और मेरा ख्याल है आज का ये दिन और ये कॉन्वर्जेसन जो है इम्पॉर्टेंट इस कॉन्टेक्स्ट में भी है कि जो आज एक आलमी ख़वातीन का दिन मनाया जा रहा है और उसके इस साल के आप मौजू को देखें तो उसका थीम है इंस्पायर इंक्लूजन. So what Transparency International has been doing for the last 1 year, our focus has been कि हम जो मुल्क में क्लाइमेट गवर्नेंस के फ्रेमवर्क्स हैं उनको स्ट्रेंथन किस तरह करें, उसमें जो इंक्लूजन की गैप्स हैं, इंटेग्रिटी की गैप्स हैं, उनको हम किस तरह मज़ीद एड्रेस किया जाए. तो आज की ये जो कॉन्वर्जेसन है वो इस काविश की जो है एक छोटी कोशिश है कि जिसमें हमने एक सीरीज ऑफ ऑनलाइन कॉन्वर्जेशंस और डिस्कशंस इसके ऊपर स्टार्ट किया है. और मेरा ख्याल है इसकी इम्पोर्टेंस भी है नॉट ओनली इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ इंटरनेशनल वुमेंस डे बट इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द ब्रॉडर क्लाइमेट चेंज इशू दैट द कंट्री इज फेसिंग. और इस पे शायद कोई दो राय तो नहीं है कि क्लाइमेट चेंज पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा मसला बन चुका है. और अगर आप 2022 के जो फ्लड्स हैं या उनसे मुंसलिक जितनी भी तबाहकारियाँ हुई उनके कॉन्टेक्स्ट में देखें तो क्लाइमेट चेंज के जो इफ़ेक्ट्स हैं हम पे बतौर एज अ सोसाइटी, बतौर एज अ कंट्री, उसकी एक बहुत बड़ी कॉस्ट है. वो इकोनॉमिक कॉस्ट भी है और वो एक सोशल कॉस्ट भी है. और इसीलिए मेरा ख्याल है ये समझना बहुत ज़रूरी है कि जब भी डिज़ास्टर्स आते हैं तो किसी भी डिज़ास्टर में सबसे ज़्यादा अफेक्ट होने वाले किसी भी मुआशरे के वो लोग होते हैं जो वल्नरेबल समझे जाते हैं. इसीलिए ये समझा जाता है कि दुनिया भर में जो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी हैं, बिलखुसूस ख़वातीन, बिलखुसूस यंग लोग जिनका पॉलिसी साजी में इतना स्टेक नहीं है, उनके ऊपर क्लाइमेट चेंज के इफ़ेक्ट्स बहुत ज़्यादा डिस्प्रोपोर्शनेट और बहुत ही एक्यूट समझे जाते हैं.
اب اگر آپ پاکستان میں کلائمیٹ گورننس فریم ورکس کے نظام کو دیکھیں تو ہمارے پاس کلائمیٹ سے نمٹنے کے لیے فیڈرل اور پروونشل لیول پہ ایک روبسٹ فریم ورک موجود ہے کلائمیٹ پالیسیز کی شکل میں اور ان کی امپلیمنٹیشن فریم ورکس کی شکل میں. بٹ کیا یہ موجودہ پالیسی سازی اس مسئلے کے حل کو جینڈر لینس اور مارجنلائز کمیونٹیز کی نیڈز کے تحت دیکھتے ہیں؟ یہ میرا خیال ہے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے جس پہ ہمیں ڈسکس کرنے کی ضرورت ہے اور جس کے اوپر ہمیں ایڈووکیسی اپنی انٹرونشنز ڈیزائن کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ یہ بھی بہت ضروری ہے کہ یہ بھی ہم دیکھیں کہ جینڈر پارٹیسپیشن ہمارے جو کلائمیٹ گورننس فریم ورکس ہیں ان میں جینڈر کی شمولیت ہے کتنی اور مزید اس کو کس طرح انہینس کیا جا سکتا ہے. Now, if you look at the national climate change policy of Pakistan, it sets a very clear goal, and that goal is to ensure that the climate change is mainstream in the economically and socially vulnerable sectors of the society. Now, the national climate policy, to achieve this, it lays down the 14 objectives. اور ان 14 نکات میں جو ہے کیپیسٹی بلڈنگ آف دا ولنریبل پاپولیشن انکلوڈنگ وومن ایک واضح اس کا فوکس ہے. مگر فار ایگزامپل اگر آپ پرٹیکولر سیکٹرز کو دیکھیں, سو اف یو ٹیک دی ڈیزاسٹر رسک ریڈکشن سیکٹر, ہم اکثر یہ تو سنتے ہیں کہ جب کلیمٹیز سچ ایز فلڈس, ارتھ کویکس, ڈراؤٹس آتے ہیں تو خواتین آر مور افیکٹڈ دین مین. And it is for a very simple reason because they are in our rural setting at the center of the household. This also means کہ جب خواتین کے اوپر ماحولیاتی تبدیلیوں کے ایفیکٹس بڑھتے ہیں تو ان کے اوپر ایک ہاؤس ہولڈ برڈن بھی بڑھتا ہے. It also means کہ جو ہماری ڈیزاسٹر رسپانس پالیسیز ہیں, ہمارے جو میٹیگیشن اور ایڈیپٹیشن پلانس ہیں, they must be very gender inclusive. And one way of making policies gender inclusive is to ensure that the women are part of the decision making. At Transparency International Pakistan, ہمارا جو climate governance integrity کے اوپر کام ہے, we have been focusing on advocating with the provincial and the local disaster management bodies on the inclusion of women through the tools such as consultations, such as involvement of women and young people and communities in the selection and the implementation of the projects, including providing them a stake in form of an oversight body. So I think there is a need for such empowerment mechanisms at the local levels, because essentially ہمیں یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو کلائمیٹ کا مسئلہ ہے اس کی جو سلوشن ہے that essentially lies at the local level. This also means کہ جب ڈیزاسٹرز آتے ہیں تو خواتین کی نیڈس کو ٹیک ان ٹو اکاؤنٹ کرنا بہت ضروری ہے. اینڈ آئی تھنک our existing climate governance structures, they provide us an excellent opportunity to strengthen the role of women and the communities within that framework. اسی طرح فار ایگزامپل ہر صوبے میں کلائمیٹ پالیسی جو موجود ہے, جو اپرووڈ ہے, اس کے تحت سیکٹورل پلانس بننے, اس کے تحت ایڈیپٹیشن اور میٹیگیشن پلانس بننے. اب اگر آپ سیکٹورل پلانس کی بات کرتے ہیں, and if we look at the particular sectors which are very important for climate change, such as food security, wash sector, coastal, fisheries, livestock, agriculture, these are all the sectors where in essentially again in the rural setting at the household levels the responsibility burden is on the woman. Therefore I think having gender inclusive approaches, change council banna hai. Climate Change Council again is an apex policy making body which comes under the office of the Prime Minister, and then it has the representation from the federal governments and the provincial governments, including جو ہماری نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز ہیں, ہماری جو کلائمیٹ جو پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز ہیں, اس میں کلائمیٹ ایکسپرٹس کو انکلوڈ ہونا ہے, پروفیشنلس کو انکلوڈ ہونا ہے. مگر unfortunately this particular council has only been constituted really twice or thrice in the last couple of years. But I think this council is an excellent platform کہ جہاں پہ ہم خواتین کی انوالومنٹ کو یقینی بنائیں اور ان کی نیڈس اور پرائرٹائزیشن کو یقینی بنائیں. تو یہ میرا خیال ہے ایک ہمارے لیے بہت جو ہمیں گیپس نظر آتے ہیں in terms of the policy making. There could be a very excellent entry points جس کے اوپر ہم آگے میرا خیال ہے مزید آپ ڈسکس کریں گی with other speakers as well. But I think the one important milestone that has been achieved in this regard is the formulation
of a comprehensive gender action plan that has been developed by the IUCN, which takes into account these gaps and also provides a way forward for integrating gender inclusion in our policy frameworks. मगर मेरा ख्याल है ज़रूरत यह है कि हमारे यहाँ पॉलिसीज़ बन जाती हैं, मगर हम उन पॉलिसीज़ को नेशनल लेवल से प्रोविंशियल लेवल तक और लोकल लेवल तक किस तरह ट्रिकल डाउन करते हैं थ्रू पीरियोडिक रिपोर्टिंग, through periodic assessment of our needs and of the needs of the different sections of the society is a very important I think takeaway that I would like to highlight. तो मेरा ख्याल है मैं I'll stop here और हम इस पे मज़ीद डिस्कशन करेंगे. आपने काफ़ी आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है? अभी आ रही है. ठीक है. थैंक यू सो मच काशिफ साहब, आपने काफ़ी अहम पॉइंट्स की तरफ इशारा किया है. मैं रहीमा पंवर साहिबा की तरफ आऊँगी. रहीमा, कैन यू हियर मी? रहीमा साहिबा, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? फरिया, मुझे आ रही है. ठीक है. ज़ुफ़ीन साहिबा, मैं फिर आपकी तरफ आऊँगी. आपसे मैं पूछना चाहूँगी कि आप क्योंकि सीनियर जर्नलिस्ट हैं और काफ़ी अरसे से क्लाइमेट और जेंडर पे काम कर रही हैं, नेचुरल डिज़ास्टर्स आते हैं तो आप उन कुदरती आफात से मुतासिर इलाकों का भी दौरा कर चुकी हैं, तो आप क्या देखती हैं कि इस तरह के ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस में ख़वातीन को क्या पर्टिकुलर मसाइल जो हैं वो उनका सामना होता है, और अगर साथ ही आप कुछ रिकमेंडेशंस दे सकें कि उन मसाइल को दूर करने के लिए गवर्नमेंट लेवल पर या पॉलिसी लेवल पर किस तरह से उसको इंटीग्रेट किया जाना चाहिए. थैंक यू सो मच फरिया. एंड जो अभी काशिफ साहब ने, मैं बहुत गौर से काशिफ साहब का सुन रही थी एंड ऐसे लग रहा था कि उन्होंने बिल्कुल सब कुछ मेरे जो मैंने सोचा था बात करने का सब कुछ वो उन्होंने कह दिया, एंड इवन वेरी वेरी नाइसली. मैं सिर्फ ये कहूँगी कि जब डिज़ास्टर्स होते हैं और हम फील्ड में जाते हैं एज जर्नलिस्ट, मैंने ये देखा है कि and over the years, obviously it's not like 2022 की ही फ्लडिंग की बात कर रही हूँ, 2010 से अगर आप देख लें या उससे पहले आप देख लें, जब अर्थक्वेक आया था सबसे पहले, जब हम सब इतने उस वक़्त से हम ये देख रहे हैं, डिजास्टर्स देख रहे हैं. मे बी अर्थक्वेक वाज नॉट क्लाइमेट इंड्यूस्ड बट स्टिल इट वाज नेवरदलेस अ डिजास्टर. तो जो सबसे चीज़ उस ज़माने से मैं नोट कर रही हूँ ये है कि हमारे जो ह्यूमैनिटेरियन वर्कर्स हैं वो विमेन होती हैं और बदतरीज बढ़ती जा रही हैं, उनका नंबर्स बढ़ते जा रहे हैं, और अभी ग्लोबली तो कहते हैं 40% वर्कर्स आर विमेन. और इस डिज़ास्टर में जब से देख रहे हैं कि बहुत सारी औरतें गई थी, बिकॉज औरतें जो थी वो एजुकेशन में, हेल्थ में, रिसर्च और जो राइट्स अब्यूज़ की जो रिसर्च कर रही हैं और उसको जो हाईलाइट कर रही हैं, ऑल्सो ऑफ मार्जिनलाइज्ड ग्रुप्स के बारे में, तो वो हमको विमेन से ज़्यादा मिलता है. जो विमेन वहाँ पे फील्ड में वर्क कर रही होती हैं, एज मीडिया पीपल आई फील दैट we get to know more about these really intricate things from women humanitarian workers. इसलिए मैं हमेशा सोचती हूँ कि हमारी जो पॉलिसी मेकिंग में जो लीडरशिप की कमी है, विमेन रिप्रेजेंटेशन, वो उसको बेहतर होना चाहिए. उसमें हमें ज़्यादा विमेन को लाना चाहिए who are on डिसीजन मेकिंग में. और ये बट दिस इज़ नॉट जस्ट इन पाकिस्तान ओनली. ये जो कमी है ये ग्लोबली है, और पूरी दुनिया में ग्लोबल कमिटमेंट्स किए जाते हैं. हम लोग भी कमिटमेंट्स यहाँ नेशनल लेवल पे करते हैं कि हम विमेन को ज़्यादा से ज़्यादा चांस देंगे, बट इट डजंट ट्रांसलेट इनटू प्रैक्टिस. दिस वो सिर्फ एक लगता है कि सिर्फ हम पॉलिसीज़ में लिख देते हैं. बट अगर आप वाकई सोचें और अगर जेन्युइनली इफ़ यू वांट टू, यू विल रियलाइज दैट जब डाइवर्सिटी होती है और इंक्लूसिविटी भी हो जाती है लीडरशिप लेवल पे, तो परफॉर्मेंस बेहतर हो जाएगी.
اور جب پرفارمنس بہتر ہوگا تو ہمارا یہ ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوگا کہ ہم جو کمیونٹیز افیکٹڈ کمیونٹیز ہیں ان کو زیادہ بہتر طریقے سے ان کو ہم ہیلپ کر سکیں گے. سو میں اگر آپ مجھ سے پوچھیں ایز اے میڈیا پرسن میں کیا کہوں تو میں یہ کہوں گی کہ یہ جو اردو میں اس کو پتہ نہیں کیا بولتے ہیں لیکن ضروری ہے کہ ہم یہ جو ایک پاور ہے نا ریلنکوش کریں آدمی لوگ اور عورتوں کو جگہ دیں, ان کو جگہ دیں فار give them more authority, give them finance purse strings ان کو دیں اور انفلوئنس بھی دیں. جب یہ سب چیزیں دے دیں گے تو آپ دیکھیے گا کہ بہت فرق پڑ جائے گا عورتوں کو یا مارجنلائز کمیونٹیز کو, یا جو کاشف صاحب کہہ رہے ہیں جو زیادہ ولنریبل ہیں ان کو ہیلپ کرنے میں. تو اور مقصد یہی ہے کہ ڈیزاسٹر ریڈکشن کیسے ہو اور ریلیف کیسے ملے. دوسرا یہ کہ کاشف صاحب نے کہا کہ جب کوئی ڈیزاسٹر ہوتا ہے تو ایوری ون از افیکٹڈ رائٹ, بٹ جو ویمن اور ولنریبل کمیونٹیز ہیں وہ ڈفرینٹلی افیکٹ ہوتی ہیں. اینڈ آئی اگری ود ہم کمپلیٹلی. میں نے دیکھا ہے کہ اوور دا ایئرز میں نے دیکھا اٹس ناٹ جسٹ اگین یو نو آئی ایم ناٹ ٹاکنگ آف ون ڈیزاسٹر, بٹ اب جب ہم فیلڈ میں جاتے ہیں اور ہم ویمن سے بات کرتے ہیں تو ان کے اوپر جو برڈن آف ورک ہے وہ زیادہ بڑھ گیا ہے. بہت سارے اور رورل کمیونٹیز میں اگر ان کے کراپ فیلئر ہو جاتا ہے تو وہاں کے جو فارمرز ہوتے ہیں یا ہاری ہوتے ہیں یا لیبررز ہوتے ہیں وہ شہر آ جاتے ہیں کام کرنے کے لیے, لیکن ان کی جو چھوٹی موٹی زمینیں ہیں جس پہ وہ پرسنل اپنی کاشتکاری کرتے تھے یا وہ وہاں جو کام کرتے تھے وہ بھی عورت کے اوپر پڑ جاتا ہے, اور اس کے پاس آلریڈی اور زیادہ رسپانسبلٹیز ہوتی تھیں پہلے سے, لائک لائف سٹاک کی کیئر کرنا, بچوں کا کیئر کرنا, ایلڈرلی کا کیئر کرنا, گھر کے سارے کام کرنا. پھر کیا ہوتا ہے کہ جو ان کی بچیاں ہوتی ہیں چھوٹی جو اسکول گوئنگ ہوتی ہے وہ ان کا بھی اسکول چھوٹ جاتا ہے. جب اسکول چھوٹ جاتا ہے اور اس کے بعد نیکسٹ یہ ہوتا ہے کہ اچھا چلو بس ان کی شادی کر دو, تو یو نو وہ سارے جو ہمارے جو ولنریبلٹیز ایگزسٹنگ ولنریبلٹیز ہوتی ہیں نا وہ اور زیادہ ایگزاسبیٹ ہو جاتی ہیں, اور جو امپیکٹ آف کلائمیٹ چینج ہوتا ہے وہ پرپیچویٹ ہوتا ہے in the form of these structural inequalities. So میرا خیال ہے کہ ایک جب ایڈ کو ہم جب کر رہے ہوتے ہیں پالیسی میکنگ میں اس کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں انٹو ایڈ, تو ایک جینڈرڈ رسپانس بہت زیادہ ضروری ہے. کہ میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ سب کچھ عورت کو دے دیں, میں یہ کہہ رہی ہوں کہ وہ دیکھیں کہ پرائیورٹائز کریں کہ پریگننٹ ویمن کو زیادہ ضرورت ہے, لیکٹیٹنگ مدرس کو زیادہ ضرورت ہے, اولڈر ویمن اینڈ ویمن ود ڈسبلٹیز میں بھی ان کو پہلے پہنچانی چاہیے وہ چیزیں کمپیئر ٹو مین جو کہ پھر بھی اپنا گزارا کر سکیں گے. سو I can go on and on, but maybe if you want to go on to other speakers, I'll stop now. تھینک یو سو مچ وفین صاحبہ. کافی اہم چیزوں کے بارے میں آپ نے ڈسکشن کیا, کیونکہ آپ فیلڈ میں بھی جاتی ہیں تو وہاں سے چیزوں کو دیکھنا اور انہیں سمجھنا جو ہے اور اسے رپورٹ کرنا تو اٹ ریئلی میکس اے ڈفرینس. رحیمہ صاحبہ آپ سن سکتی ہیں مجھے؟ رحیمہ صاحبہ کا شاید انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی کا کچھ ایشو ہے. صابر صاحب آپ ہمیں سن سکتے ہیں؟ جی رحیمہ صاحبہ آپ کو آواز آ رہی ہے؟ مجھے آواز آ رہی ہے, میں صابر سن رہا ہوں آپ کو. جی جی صابر صاحب, پھر میرا اگلا سوال آپ سے ہی ہوگا. صابر صاحب ہمیں یہ بتائیے کہ پاکستان میں کلائمیٹ میٹیگیشن اور ایڈپٹیشن کی جو بھی اسٹریٹجیز بنائی جا چکی ہیں یا مستقبل میں بنائی جائیں گی, ان میں مارجنلائزڈ جینڈرز کی ضروریات اور ان کے مسائل کو کیسے شامل کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ آپ GDMA کے ساتھ کام کر رہے ہیں تو آپ اس حوالے سے ان چیزوں کو سمجھتے ہیں, تو اس حوالے سے پلیز ہماری معلومات میں اضافہ کیجیے. پہلے تو میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, خاص طور پہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا, کہ آج کے اہم دن پہ آپ نے ایک اہم ایشو پہ جو ہے وہ ایک سیشن رکھا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پہلے تو پاکستان کا اتنا زیادہ ہمیں جو یہ کلائمیٹ چینج کا جس کو ہم فیس کر رہے ہیں اس پہ اتنا زیادہ
ہمارا ہاتھ نہیں ہے پاکستان کا، جتنا ہمیں وہ ہٹ کر رہی ہیں چیزیں. تو اب بسائڈ اس کے کہ یہ چیزیں ہمیں اتنا زیادہ ہٹ کر رہی ہیں، تو اس میں زیادہ سے زیادہ ہم نے جو یہ، کیونکہ ہم فیلڈ میں ہوتے ہیں تو ہم نے یہ خود دیکھا بھی ہے کہ جو ہماری عورتیں ہیں اور جو بچے ہیں وہ زیادہ اس میں جو ہے وہ سفر کرتے ہیں، کیونکہ ان کو کیمپ سائٹس میں لے کر جانا پڑتا ہے، ایویکویشن ہوتی ہے، تو اس میں فیمیلز کو زیادہ جو ہے پرابلمس جو ہے وہ ان کو فیس کرنا پڑتا ہے. اور یہ بھی ہے کہ ہمارا جو اپنی آبادی ہے وہ اس میں بھی ہماری جو عورتوں کا تناسب ہے وہ مردوں سے زیادہ ہے. تو انفارچونیٹلی میں سیکنڈ کروں گا اپنے شیخ صاحب کی بات کو کہ انہوں نے جو کہا کہ ان کی جو ہماری جو پالیسیز بنتی ہیں اس میں ان کو شامل نہیں کیا جاتا. گلوبلی شاید ہو لیکن اس کا وہاں زیادہ نہیں ہوتا، یہاں بہت زیادہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی فیمیلز کو اپنی جو پالیسی سازی ہے اس میں شامل نہیں کرتے. اور جو پالیسیز بنتی ہیں وہ ان کی امپلیمنٹیشن اور جو قانون بنتے ہیں ان کا امپلیمنٹیشن بھی ہمارے پاس بہت زیادہ کم ہے. تو ہمارا جو پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ زیادہ محیط ہے ہماری ایگریکلچر پہ اور لائیو سٹاک پہ، اور دونوں کو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں زیادہ کنٹریبیوشن ہماری فیمیلز کا ہوتا ہے، وہ ہاری ہوں یا اپنے گھروں میں جو اپنے وہ مال مویشی پالتی ہیں تو وہ زیادہ فیمیلز ہی کرتی ہیں ان کو. تو جب وہ اگر کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے تو ان کو یہ بڑا یہ پرابلمس آتا ہے. تو اس کو ہم اس طرح سے ٹیکل کر سکتے ہیں یا اس کو کم کر سکتے ہیں، میٹیگیٹ کر سکتے ہیں کہ ہم جو ہے ان کو جو اڈاپٹیشن کے حوالے سے یا الٹرنیٹ جو ہے ابھی، کیونکہ دنیا ساری آپ دیکھ رہی ہیں کہ کووڈ کے بعد دنیا ساری جو ہے وہ الٹرنیٹ انرجی اور الٹرنیٹ چیزوں پہ جا رہی ہیں، ڈیزاسٹرز کو دیکھتے ہوئے، کلائمیٹ چینج کی بات جو ہم جو ہے زیادہ سے زیادہ ہٹ ہوتے جا رہے ہیں. تو ہمیں بھی الٹرنیٹ جو ہیں جو بھی ریسورسز ہیں ان پہ کام کرنے کی ہمیں ضرورت ہے، لیکن انفارچونیٹلی وہ ہو نہیں رہا اتنا زیادہ. تو ہم ان کو ڈیجیٹلائز کر سکتے ہیں، اور جو ان کے ایگزسٹنگ جو ہیں جو لائف سٹاک ہے یا ایگریکلچر ہے، اکانومک جو ان کو ریسورسز ہیں، ان کو کوشش کر سکتے ہیں کہ ہم ان کو ڈیجیٹلائز کریں کہ ان کو ڈیزاسٹر کس طرح سے ہٹ کر رہا ہے اور اس کو کس طرح سے میٹیگیٹ کیا جا سکتا ہے. مثال کے طور پہ مویشی ہیں تو ہم ان کو پریکاشنری طور پہ یا پریونشن کے طور پہ ہم ان کو ویکسینیٹ کر سکتے ہیں، اور ہم اپنی فیمیلز کو سکھا سکتے ہیں کہ کس طرح سے ویکسینیٹ کیا جاتا ہے. اور ان کے بعد اگر کیونکہ ڈیزاسٹرز جب آتے ہیں تو وہ ڈیزاسٹرز جو ہیں ایک آفت آتی ہے تو دوسری آفت بھی ساتھ میں لاتی ہے. تو یہاں پہ ماسکیٹوز ہو جاتے ہیں تو ان کی وجہ سے موات ہو جاتی ہیں ہمارے ان کی جو مویشی ہوتے ہیں. تو ان کو کس طرح سے ٹیکل کرنا ہے، کس طرح سے ان کو بچانا ہے. اس کے علاوہ ہم اپنی فیمیلز کو یہ کر سکتے ہیں کہ ان کو جو ہے جو جدید جو ہے ڈومیسٹک یا ہاؤس ہولڈ جو انڈسٹریز ہیں وہ ہم ان کو انٹروڈیوس کروا سکتے ہیں، تاکہ یہ جو، کیونکہ ہم جو ہیں وہ ایک پیٹرنس پہ چل رہے ہیں، ہمارا تو کراپ پیٹرن بھی جو ہے وہ ڈسٹرب ہو گیا ہے. تو یہ ریسرچ کر سکتے ہیں، ان کو یہ بھی بتا سکتے ہیں، اور کچن گارڈننگ ہو سکتی ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے ہم اپنی فیمیلز کو جو ہے وہ جدید قسم کی جو ٹیکنالوجیز ہیں، ہوم بیسڈ جو ہے انڈسٹریز ہیں، وہ اگر ہم ان کو کر سکتے ہیں. اور ایگزسٹنگ جو ہماری ہوم بیسڈ انڈسٹریز ہیں خاص طور پہ، تو ان کا لنکیج جو ہے وہ بھی ہمارے پاس یا ان کے پاس ان کے ساتھ نہیں بنا ہوا. تو ہم ان کو وہ جدید جو ہے ٹیکنالوجیز کے ساتھ روشناس کروا سکتے ہیں، ان کو ٹرین کر سکتے ہیں، اسکل کر سکتے ہیں ان کو. تو اس حوالے سے تاکہ یہ اپنا جو، کیونکہ ان کا ابھی جو یہاں سچویشن ہے کہ آپ وہ لائیو سٹاک ہو یا ان کی جو ایمبرائڈ جو ہیں وہ بناتی ہیں اپنے گھروں میں، جو وہ چیزیں بناتی ہیں، تو ان کو مارکیٹ تک رسائی نہیں ہے. تو مارکیٹ تک رسائی نہ ہونے کی وجہ سے مڈل مین جو ہے وہ ان کا جو بھی ہے وہ فائدہ لے رہا ہے، لیکن ان کو وہ فائدہ جو ان کو پہنچنا چاہیے، جو ان کا حق ہے، وہ نہیں مل پا رہا. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان کو ڈائریکٹ جو ہے مارکیٹ سے لنک کروائیں اور ان کو ٹرین کریں، اسکل کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے یہ ہو سکے گا کہ یہ چیزیں جو ہے. اور دوسرا، ہم نے پی ڈی ایم اے اور این ڈی ایم اے نے ایک باقاعدہ کیمپ مینجمنٹ کا بنایا ہوا ہے ایک سسٹم، لیکن وہ پراپرلی اس کو انٹروڈیوس کروائیں ہم نچلی سطح تک، تاکہ جو ہے وہ یہ جو ہے جب اگر خدا نخواستہ ڈیزاسٹر آتا ہے تو ان کی جو نیڈس ہیں خاص طور پہ ان کو بہت زیادہ یہاں، کیونکہ باپردہ عورتیں ہوتی ہیں تو ان کو بڑی مشکلاتیں ہوتی ہیں کیمپس میں خاص طور پہ.
ان کو ہراسمنٹ کا ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے ان کو سائیکولوجیکلی بڑا ڈسٹرب کرتی ہیں. تو ان چیزوں کو ہم جو ہے میٹیگیٹ کریں اور اس میں جو اگر یہ ایسی پالیسی بنائیں تاکہ ان کو جو ہے وہ ان کو فیوچر میں جو ہم ان کو سیکیور کر سکیں. تھینک یو. بہت شکریہ ثابت صاحب. آپ نے جو بھی بتایا وہ کافی ہیلپ فل تھا اس حوالے سے کہ پاکستان میں کلائمیٹ میٹیگیشن اور اڈاپٹیشن کے لیے خواتین کو پالیسی میکنگ میں شامل کیا جانا چاہیے. جو بھی اقدامات کیے جائیں ان میں خواتین کو شامل کیا جانا چاہیے. اس حوالے سے آپ نے جو بھی بتایا وہ کافی ہیلپ فل تھا. رحیمہ صاحبہ آپ کو آ رہی ہے میری آواز؟ جی فریہ، میں آپ کو سن سکتی ہوں. ہیلو. جی جی ہیلو، آ رہی ہے؟ جی جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ. رحیمہ صاحبہ، آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ کیونکہ واٹر ایڈ پاکستان کے ساتھ منسلک ہیں اور یہ ادارہ مختلف سیکٹرز میں کام کر رہا ہے پاکستان میں، جیسے کہ ہائیجین ہے یا سینیٹیشن وغیرہ ہے، تو ان کے بارے میں کچھ بتائیے کہ ان سیکٹرز میں خواتین کے لیے کام کرنا کتنا ضروری ہے اور کس اسکیل پر جو ہے یہ کام کیا جانا چاہیے، کیونکہ اس طرح کے جو ایشوز ہوتے ہیں وہ خواتین سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں زیادہ تر، کہ سینیٹیشن ہے، ٹوائلٹس کے مسائل ہو گئے یا اس طرح کے. تو کس اسکیل پر جو ہے وہ اس کام کو کرنا چاہیے، اور ساتھ ہی اگر ہم پالیسی لیول کی بات کریں تو کچھ انٹری پوائنٹس اگر آپ تجویز کر سکیں گے جس سے یہ پالیسیز جینڈر رسپانسو بن سکیں. تھینک یو فریحہ. سب سے پہلے تو ہیپی وومینس ڈے ٹو ایوری ون. جہاں پہ آپ نے ہائیجین بیہیویئر کے حوالے سے بات کی ہے تو میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ پاکستان کے اندر اگر ہم لیجسلیٹو فریم ورک کے حوالے سے بات کریں تو ہمارے پاس 2018 میں جو ہماری نیشنل کلائمیٹ چینج پالیسی بنی، اپروو ہوئی. اس کے بعد اچھی بات یہ ہے کہ 2021 میں پھر اس پالیسی کو اپڈیٹ کیا گیا ہے فالوئنگ جو فیڈ بیک تھا کی اسٹیک ہولڈرز تھا اس حوالے سے. اور اگر ہم پالیسی کو تھوڑا سا ریویو کریں تو جو پالیسی کا آبجیکٹو ہے، اچھی بات یہ کہ انہوں نے ایک آبجیکٹو ڈیفائن کیا فار اسپیسیفکلی جینڈر کے حوالے سے ٹو فوکس آن پور جینڈر سینسٹیو اڈاپٹیشن while also promoting mitigation to the extent possible in a cost effective manner. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں پہ ہم جینڈر انکلوژن کی بات کرتے ہیں تو پالیسی کے اندر جو ہماری نیشنل کلائمیٹ پالیسی ہے اس کے اندر ایک آبجیکٹو مختص کیا گیا ہے، اور اسی حوالے سے فالوئنگ دیٹ آبجیکٹو کچھ پالیسی معیار بھی سجیسٹ کیے گئے ہیں جی کہ کس طرح سے خواتین جیسے جی کہ اس طرح کے کی اسٹیپس لیے جائیں گے جس میں خواتین کی پارٹیسپیشن اور ریپریزنٹیشن. جب ہم بات کرتے ہیں پارٹیسپیشن کی، ریپریزنٹیشن کی، تو بوتھ تھنگس آر مور امپارٹنٹ. کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہم ریپریزنٹیشن کو انشور تو کر لیتے ہیں لیکن پارٹیسپیشن کی جب بات آتی ہے پرٹیکولرلی پلاننگ کے فیز کے اوپر، ایگزیکیوشن کے فیز کے اوپر یا پھر ڈیسیشن میکنگ کے اوپر، تو ہمیں وہاں پہ خواتین کی پارٹیسپیشن اس طرح سے افیکٹو پارٹیسپیشن نظر نہیں آتی. اسی طرح سے اس پالیسی جو میئرس ہیں اس میں کچھ اس طرح کے میئرس کی بھی بات کی گئی ہے جی کہ جینڈر کے حوالے سے جو کلائمیٹ چینج افیکٹس ہوں گے اس کو بیسیکلی ایڈریس کرنے کے لیے جو میٹیگیشن اور اڈاپٹیشن اسٹریٹجیز اڈاپٹ کی جائیں گی تو اس میں جینڈر اور سوشل انکلوژن کو انشور کیا جائے گا. اس کے علاوہ اچھی ایک اور بات یہ بھی ہے جی کہ جینڈر ریسپانسو بجٹنگ کے اوپر کام کیا جائے گا، ریسورس الوکیشن کی جائے گی نیشنل پروونشل لیول پہ تاکہ جینڈر ریسپانسو کلائمیٹ چینج پالیسیز اور ایکشنز کو ہم انشور کر سکیں. اس کے علاوہ اسکول کریکولم کے اندر بیسیکلی جینڈر اور کلائمیٹ چینج کو انکلوڈ کیا جائے گا، تو دیٹ از آلسو ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. پاکستان کے اندر اگر ہم پالیسی کے حوالے سے بات کریں تو فالوئنگ جو ہماری نیشنل کلائمیٹ چینج پالیسی ہے 2 پروونسز جس میں سندھ اور کے پی شامل ہیں انہوں نے اپنی پالیسیز بنا لی ہیں، وائل پنجاب میں ابھی تک پالیسی جو کلائمیٹ چینج کی ہے دیٹ از ان کنسلٹیٹو پروسیس، اور اسی طرح سے بلوچستان میں کلائمیٹ چینج پالیسی کے حوالے سے بھی کوئی انیشیٹو نہیں لیا گیا. اچھا، جینڈر کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو مجھے لگتا ہے کہ جو ہماری نیشنل کلائمیٹ چینج پالیسی ہے اور اسی طرح سے آئی گاٹ چانس ٹو ریویو دی کے پی اور سندھ جو کلائمیٹ چینج پالیسیز ہیں تو اس میں جینڈر کو انکلوڈ کرنے کی کافی حد تک کوشش کی گئی ہے. اور اس کے علاوہ 2022 میں جولائی 2022 میں جینڈر کلائمیٹ چینج جینڈر ایکشن پلان بھی اپروو کیا گیا جو کہ بیسیکلی IUCN اور پھر جو کلائمیٹ گرین فنڈ تھا اس کی مدد سے اسپانسر انہوں نے کیا.
اور وہ ایکشن پلان جو ہے وہ اس وقت ڈیسیمینیٹ کیا گیا، جو کہ مجھے لگتا ہے کہ ایک بہت اچھی ایفرٹ تھی اس حوالے سے کہ جہاں پہ ہم کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بات کریں، خاص طور پہ ایسے ممالک جس میں پاکستان کا نمبر 8واں نمبر آتا ہے، جہاں پہ کلائمیٹ چینج ڈیزاسٹرس کو ہمیں فیس کرنا پڑتا ہے تقریباً ایوری ایئر، تو اس میں پھر جینڈر ایکشن پلان کا ہونا ایک بہت پازیٹیو سائن ہے اس حوالے سے۔ اب تھوڑا سا ایشو جو ہمیں نظر آتا ہے دیٹ از بیسیکلی ایگزیکیوشن، اور اگر ہم جینڈر جو کلائمیٹ چینج جینڈر ایکشن پلان ہے اگر اس میں بھی کی پریورٹی ایریاز کو دیکھیں تو انہوں نے کہا ہے جی کہ ہم انشور کریں گے جو وومن کی ریپریزنٹیشن اور پارٹیسپیشن ہے ایٹ آل لیولس وائل ڈیزائننگ کلائمیٹ چینج پالیسیز پلاننگ اینڈ ڈیسیژن میکنگ۔ اسی طرح سے دے آلسو سے جی کہ ہم کوآرڈینیشن جو میکنزم ہے اور جو پروموشن انسٹیٹیوشنلائزیشن ہے ٹو ایڈریس جینڈر ایشوز، اور پھر ہم سپورٹ کریں گے جینڈر مین اسٹریمنگ کو اکراس آل فیڈرل اور پروونشل کی ڈپارٹمنٹس ہیں۔ اسی طرح سے ڈیولپ جینڈر ریسپانسو کلائمیٹ ایکشنز تھرو نیشنل پروونشل پالیسیز اینڈ پروگرامس۔ پھر کلیکٹ جینڈر ڈس ایگریگیٹڈ ڈیٹا کے حوالے سے وہ کریں جی کہ ہم یہ اسٹیپس لیں گے۔ پھر اسی طرح سے ایک اسپیشل انویسٹمنٹ کی جائے گی ان دا کانٹیکسٹ اسپیسیفک ریسرچ اسٹڈیز ٹو نو اباؤٹ دی کلائمیٹ چینج افیکٹس آن وومین اینڈ پور کمیونٹیز، مارجنلائز کمیونٹیز اینڈ یوتھ ایز ویل۔ تو اگر کی ایکشنس اور کی پریورٹائز ہم کلائمیٹ چینج جینڈر ایکشن پلان کے حوالے سے دیکھیں تو مجھے تو لگتا ہے کہ شاید اس میں کوئی اس طرح کا گیپ ہے جس کو ہم فل کر سکیں۔ وائل ایگزیکیوشن اور امپلیمنٹیشن کا ایشو تو پاکستان میں رہا ہے کہ ہماری پالیسیز بہت اچھی بن جاتی ہیں اور ہماری جو اسپائریشنس ہوتی ہیں وہ دے پالیسیز آلسو ریفلیکٹ دوز ایز ویل، بٹ انفارچونیٹلی کیونکہ وہ امپلیمنٹیشن کے پروسیس میں آتی ہی نہیں ہیں، تو اس وجہ سے پھر ہم ہر دفعہ یہی بات کر رہے ہوتے ہیں جی کہ اتنی ساری پالیسیز بنانے کے باوجود بھی ہمیں جو تبدیلی یا جو پازیٹیو امپیکٹ ہے وہ ہمیں نظر کیوں نہیں آتا۔ ایک جو بہت بڑا چیلنج ہے پاکستان کے اندر پالیسیز میکنگ کے حوالے سے وہ یہ بھی ہے کہ زیادہ تر پالیسیز ڈونر ڈریون ایجنڈا کے تحت بنتی ہیں۔ اب ہوتا یہ ہے کہ وہ ڈپارٹمنٹس اور منسٹریز اس وقت وہ پالیسیز بنا دیتے ہیں لیکن پھر ان کے پاس وہ ریسورس الوکیشن وہ نہیں کر پاتے، لیک آف فنڈنگ کی وجہ سے وہ پالیسیز کو پھر ایک طرف کر دیتے ہیں۔ اور دوسرا جو بہت بڑا چیلنج ہے دیٹ از لینگویج۔ پاکستان کی جتنی پالیسی میکنگ ہوتی ہے وہ انگلش میں ہوتی ہے، اور ہم کہتے ہیں جی کہ جو اردو ہے وہ ہماری نیشنل لینگویج ہے، اور ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان کے کسی بھی علاقے کے اندر چلے جائیں تو اردو رابطے کی زبان ہے۔ تو جب تک ہماری پالیسیز ٹرانسلیٹ نہیں ہوں گی نیشنل اور جو ریجنل ہماری لینگویجز ہیں تب تک عام آدمی اس کو سمجھے گا ہی نہیں۔ جب عام آدمی نہیں سمجھے گا تو اس کی امپلیمنٹیشن کو ہم کیسے انشور کریں گے؟ اچھا عام آدمی کی بات تو چھوڑیں، جو ریلیونٹ ڈپارٹمنٹس ہیں ان تک کو نہیں پتہ ہوتا جی کہ کوئی اس طرح کا ایکشن پلان بنا ہے یا کوئی اس طرح کی پالیسیز بنی ہے، وہ ہم جا کے ان کو بتا رہے ہوتے ہیں۔ جو آپ نے بیہیویئر چینج کمیونیکیشن کی اور ہائیجین کے حوالے سے بات کی تو دیکھیں ہمیں ایکسپیرینس ہوا، ویسے تو ظاہر ہے کہ ہم ڈیولپمنٹ سیکٹر کے اندر سالوں سے کام کر رہے ہیں اور ہمیں پتہ ہے کہ جب بھی کوئی اس طرح کا ڈیزاسٹر آتا ہے، چاہے وہ ڈراؤٹ ہو چاہے وہ فلڈس ہوں، تو اس میں سب سے زیادہ جو امپیکٹ ہوتے ہیں وہ خواتین اور نوجوان لڑکیاں ہوتی ہیں۔ اور ہم نے اس دفعہ 2022 کے فلڈس میں یہ وٹنس بھی کیا کہ کس طرح سے کلائمیٹ چینج نے ان کو امپیکٹ کیا۔ جہاں پہ پینے کے پانی کی کوئی سہولت میسر نہیں تھی تو وہاں پہ ہمیں نظر آیا جی کہ وہاں پہ ٹوائلٹس نہیں تھے، وہاں پہ کوئی پرائیویسی کا خیال نہیں کیا گیا تھا۔ لوگ خاص طور پہ خواتین نوجوان لڑکیاں جو تھیں وہ روڈ کے اوپر ٹینٹ کے اندر بیٹھی ہوئی تھی، کہیں پہ ٹینٹ تھے کہیں پہ نہیں تھے۔ تو اب ہائیجین اس صورتحال کے اندر کہ جہاں پہ آپ کو کھانے کے لیے پینے کے لیے پانی اویلیبل نہیں ہے تو ہائیجین کی بات تو پھر کون سمجھے گا؟ سب سے پہلے تو لوگ کہیں گے جی کہ ہمارا پیٹ بھرا ہونا چاہیے۔ تو بہت زیادہ چیلنجز ہم نے ایکسپیرینس کیے، ہم نے وٹنس کیے کہ کس طرح سے ڈیو ٹو یوز آف کنٹامینیٹڈ واٹر خواتین جو یوٹرس کے انفیکشن ہوتے ہیں UTIs اس کا شکار ہوئی۔ اسی طرح سے جو ان کی پرسنل نیڈس تھیں ڈیورنگ دی خاص طور پہ مینسٹریشن سائیکل سے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ان کے پاس کوئی اس طرح کی چیز اویلیبل نہیں تھی، جس میں ہم لیٹرین کی یا ٹوائلٹ کی بات کریں، صابن کی بات کریں، پانی کی بات کریں یا پرائیویسی کی بات کریں کہ جہاں پہ جا کے وہ سیفلی جو اپنا مینسٹریشن سائیکل ہے اس کو مینیج کر سکیں۔ اور ہم نے دیکھا، ہم نے کوشش کی، باقی اداروں نے بھی دیکھا، اور پاکستان کے اندر ایک اچھی بات یہ ہے کہ 2010 کے فلڈس کے بعد اب ہمارے پاس ایک اچھا خاصا ایکسپیرینس
अवेलेबल हैं और उसमें इमरजेंसी की जो भी कोई सिचुएशन आती है तो सारे इदारे ऑन बोर्ड हो जाते हैं, PTA, NDMA, PDMA और जो डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटीज़ हैं, बट स्टिल वी लेक रिसोर्सेज। एक तो रिसोर्सेज, दूसरा ये है कि जो भी गवर्नमेंट के लेवल पे इदारे हैं उनके पास एक्सपर्टीज़ नहीं है, उनकी कैपेसिटीज़ नहीं है कि वो किस तरह से बाकी इदारों के साथ मिलके काम करें ताकि लोगों को, ख़ासतौर पे जो अफेक्टेड कम्युनिटीज़ हैं और ख़ासतौर पे जो लड़कियां और नौजवान औरतें, उनको किस तरह से जो रिलीफ है वो दिया जाए। हाइजीन के हवाले से तो ओवरऑल अगर हम हाइजीन की बात करें भी तो देखें, हम तो अपने हाथ धो के, वी आर मुस्लिम, लेकिन हम हाथ भी नहीं धोते थे। ये तो मैं कहती हूँ कि अच्छा हुआ कि कोविड आया तो उसने हमें ये रियलाइजेशन भी दी और हम सेंसिटाइज भी हो गए थे कि जी हम अब जो हैंड वाशिंग प्रैक्टिसेस है दैट आल्सो इम्प्रूव। तो अब यह है कि हैंड वॉशिंग की प्रैक्टिस तो इम्प्रूव हो गई है, लेकिन हाथ धोने के लिए लोगों को पानी चाहिए, हाथ धोने के लिए लोगों की इतनी लोगों के अंदर ताकत होनी चाहिए कि वो साबुन खरीद सकें और फिर वो हाथ धोने के लिए साबुन को इस्तेमाल करें। तो इस तरह की चीज़ें हैं। फिर अगर हम बिहेवियर चेंज के हवाले से बात करें, हाइजीन बिहेवियर चेंज की पर्टिकुलरली, तो कुछ हमारी सोशल मिथ और टेबूज़ हैं जो भी एक बहुत बड़ा चैलेंज होती हैं कि जब हम लोगों को बात करते हैं जी कि आप सफाई सुथराई का ख्याल करें और अगर आप अपनी ज़ाती सफाई को बेहतर नहीं करेंगे तो उसकी वजह से आपको ये बीमारियां हो सकती हैं और ज़ाहिर है कि जब बीमार होंगे तो आपकी आमदनी का बहुत बड़ा जो पोर्शन है वो उन बीमारियों को ठीक करने में लग जाएगा। तो वो उस तरह की सेंसिटाइजेशन करने के लिए भी हमें बहुत ज़्यादा चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं कि लोग कहते हैं जी कि ये तो प्रैक्टिस हम सालों से करते आ रहे हैं और हमने तो अपने आबा व अजदाद से ये सुना है कि इसको उसी तरह से किया जाना है, तो फिर आप लोग आके नई चीज़ हमें किस तरह से बता रहे हैं। तो दैट आल्सो अ बिग चैलेंज एंड आई नो कि इट टेक लॉन्ग टाइम कि लोगों को सेंसिटाइज किया जाए, एजुकेट किया जाए उनकी जो पर्सनल हाइजीन है या ख़ासतौर पे जो इन्वायरमेंटल हाइजीन है। अभी हम सिविलाइज सिटीजन्स नहीं बने। शहरों के अंदर भी देखें तो अगर हम कोई वाटर बॉटल यूज़ करते हैं या कोई चीज़ लेते हैं, उसका जो रेपर होता है वो हम रोड पे फेंक देते हैं क्योंकि हमारे पास लॉस तो हैं, लेकिन क्योंकि उन लॉस को इन्फोर्स नहीं किया जा रहा, जिसकी वजह से हमारी जो आदतें हैं वो वही की वही हैं, वो आदतें हमारी तब्दील नहीं हो रही। हम कोशिश कर रहे हैं कि हम बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन हाइजीन के हवाले से उसमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करें और हम कम्युनिटीज़ को अवेयर करें, लेकिन मेरे ख्याल में जब तक ये हमारे करिकुलम का एक इंटीग्रल पार्ट नहीं होगा और जब तक हमारे जो रिलेवेंट डिपार्टमेंट्स हैं, पर्टिकुलरली हेल्थ और एजुकेशन डिपार्टमेंट, जब तक ये उसको प्रायोरिटाइज नहीं करेंगे अपने ट्रेनिंग्स के अंदर, अपने करिकुलम्स के अंदर, सिलेबस के अंदर और अवेयरनेस रेजिंग कैंपेन्स लॉन्च नहीं करेंगे, तब तक हाइजीन बिहेवियर चेंज को हम शायद हमारे लिए एक ड्रीम ही रहे। थैंक यू। बहुत शुक्रिया रहीमा साहिबा, अपने पॉलिसी लेवल पर और इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से जो चैलेंजेस आते हैं उनके हवाले से आपने बहुत अहम पॉइंट्स रेज किए हैं। क्योंकि हमारे पास वक्त कम है तो मैं चाहूँगी कि अपने स्पीकर से एक और सवाल पूछूं और आप लोग ब्रीफली प्लीज़ उसके बारे में बताइए। तो जोफीन साहिबा, मैं आपकी तरफ आऊँगी। आप सुन सकती हैं मुझे? जी, आवाज़ आ रही है। जोफीन साहिबा, मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसमें क्लाइमेट चेंज का जिक्र हमें बहुत कम सुनने को मिल रहा है, बावजूद इसके कि अब पाकिस्तान में क्लाइमेट चेंज के हवाले से बहुत से डिज़ास्टर और बहुत से खतरात सामने आ रहे हैं। उसके बावजूद मेन स्ट्रीम मीडिया में हम इसका इतना ज़्यादा जिक्र नहीं सुन रहे हैं। साल में एक आध दफ़ा जब वो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ होती है और उसमें कोई अहम हुकूमती शख्सियत अगर चली जाती है तो तब तो फिर हम उसे मीडिया में देखते हैं, और वो भी हम क्लाइमेट चेंज के हवाले से उसकी कवरेज नहीं देखते, बल्कि हम उसको इस तरह से देखते हैं कि जी वज़ीर आज़म ने या सदर पाकिस्तान ने उसमें शिरकत की और अपने फलां मुल्क के हम मनसब से जो है उनकी मुलाकात हुई। तो क्लाइमेट चेंज का जो टॉपिक है वो उस वक़्त पस मंज़र में चला जाता है। और पूरी दुनिया में अगर हम देखें तो क्लाइमेट चेंज या किसी भी हवाले से जो अवेयरनेस रेजिंग का जो टूल है वो मीडिया एक बहुत बेहतरीन टूल है। तो आपको क्या लगता है कि पाकिस्तानी मीडिया इस हवाले से किस तरह क्लाइमेट चेंज पर अवेयरनेस रेजिंग में एक अहम किरदार अदा कर सकता है? थैंक यू फरिया। आई थिंक दैट ओवर द इयर्स तो काफ़ी चेंज आया है और अभी इसको हम काफ़ी सीरियसली ले रहे हैं इन मीडिया आउटलेट्स। और मेरी लाइफ में इतना मतलब मैंने ये बहुत बदतरीज ये एक प्रोग्रेस देखी है। द ओनली थिंग इज़ दैट देखें, ये एक ऐसी बीट है विच इज़
lot of science involved in it, اور اس کو سمجھنا تھوڑا مشکل ہے. اور دوسرا یہ کہ اس کے اگین جیسے باقی چیزوں میں باقی اداروں میں کیپیسٹی نہیں ہے، اسی طرح اس کی بھی کیپیسٹی بلڈنگ کرنے کی ضرورت ہے، اس میں بھی، اس پرٹیکولر فیلڈ میں بھی، جو کہ نہیں ہو رہی ہے میرا خیال ہے. اور دوسرا یہ کہ یہ ایک ایوالونگ سائنس ہے، تو کیپیسٹی بلڈنگ اگر ایک دفعہ ہو جاتی ہے تو اٹ شوڈ آلسو کنٹینیو آل دا وے اینڈ آل دا ٹائم. اور ہمارے میڈیا آؤٹلیٹس کے پاس بھی ریسورسز کی کمی ہے، اور اتنی کمی ہے کہ وہ مطلب بھیج بھی نہیں سکتے فیلڈ میں بہت دفعہ ان کو رپورٹرز کو کہ جا کے اچھی سٹوریز کر کے آئیں. میرا خیال ہے کہ ایک بہت ضرورت ہے کہ ایک کوہورٹ ڈیولپ ہو آف کلائمیٹ جرنلسٹ جو کہ کنٹینیوسلی اس پہ کام کریں. لیکن کیونکہ یہ ایک ایکسپینسو وینچر ہے، اس میں بہت ضرورت ہے کہ کوئی پارٹنرشپ ہو، کہ این جی اوز اینڈ گورنمنٹ اینڈ میڈیا آؤٹلیٹس مل کے اگر اکراس میڈیا آؤٹلیٹس ایک کوہورٹ بنائیں جس کی کنٹینیوسلی ان کی کیپیسٹی بلڈ کریں، ان کو فیلڈ وزٹس کرائیں تاکہ وہ دیکھ کے لکھ سکیں، جو کہ بہت بہتر رپورٹنگ ہوتی ہے اور بہت مزے کی رپورٹنگ ہوتی ہے، تاکہ ان کا انٹرسٹ بھی ڈیولپ ہو. اور تیسرا یہ کہ جب کوئی اس طرح کے ایونٹس ہوتے ہیں، جیسے آپ نے کاپ کی بات کی، تو ان کو بھیجا بھی کریں. بیکاز یہاں بیٹھ کے میں خود پرسنلی آئی ہیو نیور بین ٹو اے کاپ آلدو آئی ہیو ریٹن سو مچ آن کلائمیٹ، بٹ آئی ڈونٹ نو کہ وہ جو ان کی وہاں پہ جو بھی ڈیلیبریشنز ہوتی ہیں وہ کیا پروسیس ہوتا ہے، آئی ڈونٹ نو، آئی ہیو نو آئیڈیا. سو اسی طرح دا ینگر لاٹ جن کو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو ایک ہم ان کو پروگریسولی ان کو کلائمیٹ ایکسپرٹس ان دیئر فیلڈ، ان دا فیلڈ آف جرنلزم بنائیں، تو ان کو یہ آپ کو یو ہیو ٹو ٹیک دیم تھرو دس پروسیس. سو آئی تھنک دیٹ از ویری امپورٹنٹ. ابھی رحیمہ نے کہا کہ کیپیسٹی ڈپارٹمنٹس میں بھی نہیں ہے، تو یہ والی چیزیں بہت ضروری ہیں کہ ہم لکھا کریں. اور جب یہ لکھتے ہیں تو مے بی گورنمنٹ کی یا اتھارٹیز کی آنکھیں کھلیں اور وہ بھی اس پہ کچھ کام کریں. لیکن یہ دیز کائنڈ آف اسٹوریز وین یو وانٹ ٹو رائٹ، یو نیڈ ٹو ہیو proper sources in the government, in among independent experts، تاکہ وہ ہم سے بات کر کے کھل کے ہم سے بات کریں اور بتائیں کہ کیوں ڈیولپ نہیں ہو رہی ہیں. ہر دفعہ ریسورسز کی بات نہیں ہوتی، بیکاز آئی نو کہ 2010 کی فلڈ کے بعد ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس بنے تھے، ان کی کیپیسٹی اور ان کی ٹریننگ بھی ہوئی تھی بائی یو این آرگنائزیشنز. سو منی واز پٹ ان، اور جب ہم نے 2022 میں دیکھا تو ایک دم سے ایسے لگا کہ کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی، کچھ آ ہی نہیں رہا، اور پول ان آف ریسورسز بھی نہیں ہوئے اور پول ان آف کیپیسٹیز بھی نہیں ہوئی. مجھے یاد ہے کہ سندھ گورنمنٹ نے ایکچولی این جی اوز کو نوٹیفائی کیا کہ پلیز آپ مدد کریں، بیکاز ہماری گورنمنٹ کے پاس نہ پیسے ہیں اور نہ اتھارٹی ہے، نہ کیپیسٹی ہے. تو تب این جی اوز آئے تھے، مگر دیکھیں اٹ واز اے لٹل اینڈ اٹ واز ٹو لیٹ، بیکاز آپ نے یو این ایجنسیز، بہت ساری یو این ایجنسیز کو تو آپ نے گڈ بائی کر دیا تھا بیفور دا فلڈس کیم. پھر یہ جو یہاں کی لوکل این جی اوز تھی، وہ کتنا ان کے پاس تھا ریسورسز اینڈ کیپیسٹی کہ وہ ہیلپ کریں اتنے بڑے فلڈس میں. تو یہ سب چیزیں دیز آر دا تھنگس دیٹ آئی تھنک وی شوڈ رائٹ آن. ہر دفعہ ہم گورنمنٹ یہ کر رہی ہے، گورنمنٹ یہ نہیں کر رہی، اس طرح کی سٹوریز پڑھ کے ہم بھی لکھ کے بھی تھک گئے اور پڑھ کے بھی لوگ بیٹھ گئے. اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر ہم کو میڈیا کو اچھی طرح یوز کرنا ہے تو ہم کو یہ سب چیزوں پہ لکھنا ہے کہ where do things go wrong and how those things ان کو ہم سنبھال کیسے سکتے ہیں for future mitigation, future disasters which are imminent. I'll stop here now. Hello. تھینک یو صاحبہ. رحیمہ صاحبہ، میں آپ سے 2 منٹ کا ایک کامنٹ لینا چاہوں گی. آپ جب آپ اس طرح کے علاقوں میں جاتی ہیں جو کہ قدرتی آفات سے متاثر ہوتے ہیں، تو ان کے حوالے سے آپ بتائیے کہ آپ جب وہاں پہ گورنمنٹ کو دیکھتی ہیں یا جو بھی آئی این جی اوز یا این جی اوز آتی ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ خواتین کے جو ایشوز ہیں ان کو ایڈریس کر پاتے ہیں یا نہیں؟
थैंक यू फरिया, कैन यू हियर मी? जी, अच्छा, देखें गवर्नमेंट की लेवल पे तो अगर मैं बात करूं तो जैसे मैं जेंडर एक्शन प्लान को देख रही थी, जो क्लाइमेट जेंडर एक्शन प्लान है, तो उसके अंदर ये है जी कि जो की प्रायोरिटी एरियाज है, दैट इज़ आल्सो जी कि एक स्पेशल कोटा अलोकेशन के लिए कोशिश की जाएगी एट फेडरल एंड प्रोविंशियल लेवल। अगर हम खवातीन की रिप्रेजेंटेशन देखें गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के अंदर प्रोविंशियल लेवल पे, तो शायद हमें लगता है जी कि सवा हेल्थ और एजुकेशन डिपार्टमेंट के हमें प्योरली बाकी मेल डोमिनेंट डिपार्टमेंट्स लगते हैं, जिसमें एग्रीकल्चर है, इरिगेशन है। इस तरह से पुलिस को अगर हम देखें, फिर इसी तरह से पीएनडी, फाइनेंस और एग्रीकल्चर के अंदर भी अगर हम देखें तो हमें फील्ड लेवल पे तो हमें पता है कि जो सारा एग्रीकल्चर का बर्डन है वो खवातीन के ऊपर है। लेकिन अगर हम डिपार्टमेंट्स की लेवल पे देखें तो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के अंदर इंटरेस्टिंगली, फिर पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट और लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के अंदर हमें खवातीन, मुझे तो लगता है कि लेस देन 5% होंगी। अगर हम एमरजेंसीज की सूरत हाल में देखें तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी मोरलेस यही सिचुएशन है। इवन इंटरेस्टिंगली हम बदीन में हमने एक प्रोजेक्ट इनिशिएट किया है क्लाइमेट टू प्रमोट क्लाइमेट रेजिलिएंट इंक्लूसिव वॉश। तो उसके लिए हम एक ओवरसाइट कमेटी बनाना चाह रहे थे। तो जब हमने 3-4 दफ़ा अपने पार्टनर को जब फोर्स किया जी कि आप कोशिश करें कि जो डिपार्टमेंट्स हैं, पर्टिकुलरली सोशल वेलफेयर है, पुलिस है या कोई और डिपार्टमेंट है, वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट, तो उनकी रिप्रेजेंटेशन को इंश्योर करें। तो इंटरेस्टिंगली हमें ये पता चला, बल्कि मैं तो बदीन में सालों से काम कर रही हूँ जी कि वहाँ पे तो वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट का ऑफिस ही नहीं है। फिर इसी तरह से उन्होंने कहा कि पुलिस के अंदर तो कुछ वुमेन कांस्टेबल हैं और एक जो हमारे पास वुमेन क्राइसिस सेंटर है उसको एक खातून लीड करती हैं, और बाकी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर रेवेन्यू को देखें, बाकी डिपार्टमेंट्स को देखें, पब्लिक हेल्थ और फिर लोकल गवर्नमेंट, एग्रीकल्चर, रेवेन्यू, तो वहाँ पे कोई खातून नहीं है सवा हेल्थ और एजुकेशन के। इमरजेंसीज में जाहिर है कि जब इन डिपार्टमेंट्स को डिलीवर करना पड़ता है तो आप खुद तसव्वुर कर लें कि जहाँ पे सारे मर्द हजरात होंगे तो वो ख़वातीन और लड़कियों की जो स्पेशल नीड्स हैं उसको कैसे कंसीडर करेंगे। और हम ये भी एक हकीकत है पाकिस्तान के अंदर कि जेंडर सेंसिटिविटी हवाले से अगर हम देखें तो वो चाहे रूरल कम्युनिटीज़ हो या अर्बन कम्युनिटीज़ हो, मोरलेस सिचुएशन एक जैसी है। पढ़े लिखे लोगों के साथ भी जब आप जेंडर इक्वलिटी की बात करेंगे ना तो वो कहेंगे ये क्या लगा रखा है जेंडर इक्वलिटी जेंडर इक्वलिटी। तो इमरजेंसीज में तो हमने विटनेस किया तो सूरत हाल बहुत ज़्यादा ख़राब थी, क्योंकि इदारे भी अगर आ भी रहे थे तो उस वक्त चूँकि इनिशियल जो रिलीफ का प्रोसेस होता है उसमें तो कोई प्लानिंग नहीं होती। जिसको जहाँ से रिसोर्सेज मिलते हैं वो बस जहाँ पे जिनको जो उनको लोग नज़र आते हैं वो उनको देते हैं। और इस तरह से हमने ये भी देखा कि जो सफ़ेद पोश फैमिलीज़ हैं जिनको ये पसंद नहीं है कि वो रोड पे आके बैठे, वो कहीं छुपे हुए वो बैठे हुए, उन्होंने अपने सारे असेट्स उनके लॉस हो गए, तो बेचारे किसी को मदद के लिए कह भी नहीं सकते। तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा मुतासर होते हैं। फिर रिलीफ या रिहेबिलिटेशन के हवाले से अगर हम डेटा की बात करें, पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़ा जो इशू है वो डेटा अवेलेबिलिटी का है। वैसे तो नादरा हमारा कहता है जी कि डेटा हमारे पास अवेलेबल है, लेकिन इंटरेस्टिंगली जब 2022 के फ्लड्स में राशन के हवाले से काम हो रहा था तो उस वक्त हमारे जो पीडीएम और बाकी इदारे थे वो कह रहे थे कि जब तक नादरा से डेटा नहीं आएगा तब तक हमें कैसे पता चलेगा कि कितनी नंबर ऑफ फैमिलीज़ हैं जो कि अफेक्ट हुई और उनके लिए कितना राशन हमें अरेंज करने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले तो अगर फूड के हवाले से देखें, न्यूट्रिशन के हवाले से देखें, हेल्थ सर्विसेज के हवाले से देखें तो कितनी रिलीफ कैंप्स के अंदर हेल्थ कैंप्स लगती हैं, कितने डॉक्टर्स वहाँ जाते हैं, जाके वो जो पेशेंट्स हैं उनको चेकअप करते हैं या प्रेग्नेंट वुमेन को देखते हैं। हमने तो ये भी दादू के अंदर देखा कि ख़वातीन ने रिलीफ कैंप्स के अंदर बच्चों को डिलीवर किया। फिर इसी तरह से जो हमारे डोनर्स हैं उनकी भी कुछ प्री रिक्वायरमेंट्स होती हैं, जिसकी वजह से जो लोकल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं दे टेक्स टाइम के जी वो फंडिंग जो है इसको मोबिलाइज कर सकें। तो ये बहुत बड़ा चैलेंजेस है मेरे ख्याल में पाकिस्तान के अंदर। अगर हम एनडीएमए को देखें और पीडीएमए और फिर डीडीएमएस की बात करें जो कि सिर्फ कागज़ों पे डीडीएमएस जो है वो अवेलेबल हैं, तो बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है कि सबसे पहले तो आपके पास एक्यूरेट डेटा होना चाहिए। फिर इस तरह से जो वल्नरेबल कम्युनिटीज़ हैं उनकी मैपिंग भी बहुत ज़रूरी है ताकि
उनको जब रिलीफ का टाइम आए या किसी इमरजेंसी का टाइम आए तो उनके जो स्पेशल नीड्स हैं किसी भी हवाले से, फूड, न्यूट्रिशन, लाइवलीहुड, उसको एड्रेस किया जा सके। इस दफ़ा फरीहा, यू आर फ्राम कराची, आई एम आल्सो फ्राम कराची। आपको पता है कि इस दफ़ा जो फोरकास्टिंग थी रेन के हवाले से फ्राइडे को, आई थिंक इट वाज 1 मार्च, तो पहले सुबह मुझे मैसेजेस आना शुरू हो गए जी कि ये तो मौसमियात खाते की हर तरह से वो हर दफ़ा वो गलत बयानी से काम लेते हैं, इस दफ़ा भी इसी तरह से। फिर 11 बजे जब बारिश होना शुरू हो गई तो उसके बाद लोगों ने कहा जी कि ये पहला टाइम है जहाँ पे जो वेदर फोरकास्टिंग है वो सही की गई है। तो हम और आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर रहते हो, जिस तरह के हालात हैं वो हम सबको पता है, लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारनी, हमने अपनी आवाज़ को हर जगह पहुंचाना भी है और अपना जो रोल है जहाँ कहीं भी हम बैठे हुए वो हमें रोल प्ले करना है। और सूफी ने बहुत एक अच्छी बात कही थी कि एक तो जो की फोरम्स होते हैं उस पर जो सही लोगों की नुमाइंदगी उसको इंश्योर किया जाना चाहिए। दूसरा है कि क्लाइमेट चेंज के पूरे डिस्कोर्स के अंदर हमें यूथ को एंगेज करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। थैंक यू। बहुत शुक्रिया रीमा साहिबा। साबिर साहब, मैं एक कोई कमेंट आपसे ये लेना चाहूँगी कि आप DDMA के साथ काम कर रहे हैं और ये एक बहुत अच्छा स्ट्रक्चर है कि लोकल लेवल पर जो भी डिज़ास्टर रिस्क के हवाले से जो भी ख़तरात हैं और मसाइल हैं उनको एड्रेस किया जाए। तो आप DDMA में कैसे इंश्योर करते हैं कि कम्युनिटीज़ की जो मकामी ख़वातीन हैं उसमें उन्हें शामिल किया जाए, चाहे वो डिसीजन मेकिंग हो और प्री डिज़ास्टर हो और या पोस्ट डिज़ास्टर हो, या फिर उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग हो, तो आप इसमें कैसे इंश्योर करते हैं इसमें ख़वातीन की शमूलियत को? साबिर साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? साबिर साहब का शायद इंटरनेट कनेक्टिविटी का इशू है। काशिफ साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगी, आप सुन सकते हैं मुझे? जी फरिया, आई कैन हियर यू। काशिफ साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल जब लोकल लेवल पर काम करता है, तो आपने क्या देखा है कि जो मकामी कम्युनिटीज़ हैं, जो क्लाइमेट चेंज को एक बिल्कुल फोर फ्रंट पर हैं, तो क्या उनके अंदर उस हवाले से वो अवेयरनेस मौजूद है? क्या वो इन चीज़ों को समझते हैं? क्या वो उन खतरात से आगाह हैं जो आगे आने वाले हैं क्लाइमेट चेंज की वजह से? और अगर नहीं, तो आपके ख्याल में अवेयरनेस रेजिंग के लिए कितने बड़े स्केल पर जो है वो काम करने की ज़रूरत है? थैंक यू फरिया। आई थिंक द अर्लियर स्पीकर्स बड़ी इस पर डिटेल में बात हुई है अवेयरनेस के ऊपर भी और जेंडर मेनस्ट्रीमिंग के हवाले से भी। अब आई एको दी आर्गुमेंट दैट हैज बीन पुट फॉरवर्ड अर्लियर कि एक अवेयरनेस गैप तो है, मगर आई थिंक आई वांट टू हाईलाइट 2-3 पॉइंट्स कि इस अवेयरनेस गैप को अगर हमने फिल करना है तो आई थिंक व्हाट आवर एक्सपीरियंस शोज इज दैट वी नीड नॉट एन आइसोलेटेड अप्रोच, वी नीड अ होल ऑफ सोसाइटी अप्रोच, जिसमें मैडम रहीमा ने भी पहले बात की, मैडम रफीन ने भी बात की कि वो एक ऐसी अप्रोच हो जिसमें आप ना सिर्फ एक्सपर्ट्स की पार्टिसिपेशन हो क्लाइमेट कॉन्वर्जेशन के ऊपर, बल्कि एक पब्लिक की भी कंसल्टेशन हो। हमारी जो पॉलिसीज़ बनती हैं उसमें ये तो इंक्लूड किया जाता है कि लोगों को हम इन्वॉल्व करेंगे, मगर शायद वो इश्तिहारात ऐसे अखबारों में आते हैं कि वो एक्सपर्ट्स की नज़र से भी नहीं गुजरते। And I think this whole of society and whole of government approach also requires जो पहले बातें की गई कि क्लाइमेट पॉलिसीज को लोग अंडरस्टैंड तो करें। और इसके हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान हमने एक इनिशिएटिव लिया है कि जिसमें हमने जो भी प्रोविंशियल पॉलिसीज़ हैं उनको लोकल लैंग्वेजेस में हमने ट्रांसलेट किया है। एंड व्हेन वी गो टू द कम्युनिटी at the grassroots level, we are organizing climate dialogues very frequently across all the 4 provinces, जहाँ पे कोशिश ये है कि लोगों को एक रूरल सेटिंग में ग्रासरूट लेवल पे ये समझाया जाए कि ये क्लाइमेट पॉलिसीज़ हैं क्या और इन क्लाइमेट पॉलिसीज़ में उनकी शमूलियत को किस तरह यकीनी बनाया गया है, ताकि वो उन टूल्स को इस्तेमाल करके अपनी पार्टिसिपेशन को यकीनी बनाए। और इसमें जो बात हुई कि यंग लोगों की, जर्नलिस्ट की इन्वॉल्वमेंट, again I think this is something that we are also doing. We are working with selected universities on youth climate fellowships, but we are also training journalists on climate change, particularly from the integrity point of view.
And I think this is what the whole of society approach means, कि ना सिर्फ एक government levels पे आप interdepartmental और interministerial collaboration और coordination को यकीनी बनाएं, but also at the society level we make sure that the different sections of the society are part of this conversation. Secondly, I think जो बात हुई कि क्लाइमेट गवर्नेंस के हवाले से कि उसमें एक पॉलिसी लैग तो हमें नज़र आता है बिटवीन नेशनल एंड क्लाइमेट पॉलिसीज़. मिस रहीमा ने भी बात की कि जो अगर आप देखें तो अभी तक पंजाब और बलूचिस्तान की पॉलिसीज़ नहीं बनी, अप्रूव नहीं हुई. इसका मतलब ये है कि जब तक पॉलिसीज़ अप्रूव नहीं होती तो इम्प्लीमेंटेशन एक्शंस प्लान्स नहीं बनते. उसका मतलब ये है कि जब तक एक्शन प्लान्स नहीं बनते तो हमारे सेक्टोरल जो एडेप्टेशन और मिटिगेशन प्लान्स हैं वो नहीं बनेंगे. और अगर क्लाइमेट में आप पाकिस्तान को देखें तो हमारी कॉन्ट्रीब्यूशंस टुवर्ड्स ग्रीन गैस हाउस एमिशंस इज ओनली 0.8%. हम मिटिगेशन की तरफ जितना भी जाएं, द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट हियर इज द एडेप्टेशन, कि हम कम्युनिटीज़ को अडेप्ट किस तरह करवाते हैं क्लाइमेट के इफ़ेक्ट्स और क्लाइमेट के जो ख़तरात हैं. और उसमें आई थिंक ये हमें कोऑर्डिनेशन को जो प्रोविंशियल और नेशनल जो हमारे एक्शन प्लान्स हैं उनको अलाइन करना बड़ा ज़रूरी है. और उसमें आई थिंक जो अर्लियर स्पीकर्स बहुत अच्छे एंट्री पॉइंट्स आइडेंटिफाई किए गए हैं जहाँ पे जेंडर और मेनस्ट्रीमिंग हो सकती है. एंड थर्डली आई थिंक जो बजटरी एलोकेशंस की बात भी हुई, अगेन दैट इज एन एरिया कि जहाँ पे हमें अगेन फ्रॉम द जेंडर पॉइंट ऑफ व्यू एंड आल्सो फ्रॉम द कम्युनिटी पॉइंट ऑफ व्यू कि क्लाइमेट जो बजटरी एलोकेशंस हैं हमारी, उसको हमने उस प्रोपोर्शनेट में लाना है जो हमारा स्केल ऑफ क्लाइमेट चेंज क्राइसिस है. अगेन एट द मोमेंट अगर आप देखें चाहे वो डायरेक्ट एलोकेशंस हो फ्रॉम द फेडरल एंड प्रोविंशियल लेवल डिपार्टमेंट्स, या तो वो हमारी इंटरनेशनल डेवलपमेंट असिस्टेंस हो जो हमारी एक्सटर्नल क्लाइमेट फाइनेंसिंग है, दैट इज़ वेरी मिनिमल. और उस पर अगेन जो एडेप्टेशन के ऊपर फोकस है वो बहुत कम है बजटरी एलोकेशंस पे. प्रोविंशियल लेवल पे अगर आप देखें और नेशनल लेवल पे हमारा जो एट द सेंटर जो हमारा टोटल बजट आउटले है क्लाइमेट का शायद 1% से भी कम है. पंजाब में भी इसी तरह है, केपी में भी इसी तरह है. तो इन बजटरी एलोकेशंस को हमें प्रोविंशियल लेवल पे इन्हेंस करना है और उसको अलाइन करना है विद द एडेप्टेशन प्लान्स, कीपिंग इन व्यू द नीड्स ऑफ द अगेन जो हम जेंडर मेनस्ट्रीमिंग की बात कर रहे हैं. और उसमें साबिर साहब ने बड़ा एक अच्छा सवाल किया. आई होप कि he can join back and respond to you on that. I think that NDMAs are a very effective vehicle for that. क्योंकि अगर आप जो NDMAs कह रहा हूँ, सॉरी, डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज जो हैं DDMAs, क्योंकि एसेंशली जो अगर लोकल लेवल पे हमने क्लाइमेट चेंज को एड्रेस करना है तो क्या हम DDMAs की कैपेसिटी है कि जेंडर को हमने किस तरह इंटीग्रेट करना है, क्या उनकी कैपेसिटी है कि हमने इंटीग्रेट ट्रांसपेरेंसी को किस तरह करना है एट द डिस्ट्रिक्ट लेवल. And there, I think it's something that the civil society has to play a role on that from the capacity building point of view and also from the knowledge sharing point of view. So these 3 points I wanted to mention at the concluding remarks. But thank you again for organizing this session. थैंक यू सो मच काशिफ साहब. मैं आप तमाम स्पीकर्स का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आप सब ने आज का जो ये अहम डिस्कशन था क्लाइमेट और जेंडर के हवाले से, इसके लिए अपना कीमती वक्त निकाला. और आज के सेशन से यकीनन इस बात की अहमियत वाज़ेह होती है कि न सिर्फ ख़वातीन बल्कि सोसाइटी के तमाम मार्जिनलाइज्ड सेक्शंस को पॉलिसी और डिसीजन मेकिंग में शामिल किया जाए ताकि पाकिस्तान में क्लाइमेट चेंज के जो भी असरात हैं उन्हें एड्रेस किया जा सके और इससे निपटने की भी स्ट्रेटजीज बनाई जाएं वो क्लाइमेट रेजिलिएंट और सस्टेनेबल हों और उनके ज़रिए पाकिस्तान में एक इफेक्टिव क्लाइमेट एक्शन पर अमल दरामद हो सके. ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान अपने प्लेटफॉर्म से इस तरह के अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेगा ताकि इसके ज़रिए आगाही का फ़रोग़ हो सके और लोग क्लाइमेट चेंज के असरात से निपटने के लिए पहले से तैयारी कर सकें. आप तमाम आपका बहुत शुक्रिया. अल्लाह हाफ़िज़.